बुलबर्ग के सरकारी मुलाजमीन, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स के लिए प्रूफ ऑफ लाइफ और बायोमेट्रिक तस्दीक के हवाले से एक अहम सहूलत सामने आ रही है। खास तौर पर उन बुजुर्ग पेंशनर्स के लिए ये मामला अहम है जो हर 6 माह बाद प्रूफ ऑफ लाइफ या बायोमेट्रिक तस्दीक के लिए बैंक जाने की मुश्किल का सामना करते हैं। अब नादरा की पाक आईडी मोबाइल ऐप के जरिए शनाख्त और बायोमेट्रिक तस्दीक के अमल को मजीद आसान बनाने की कोशिश की जा रही है। डिजिटल प्रूफ ऑफ लाइफ की सहूलत का बुनियादी मकसद ऐसे बुजुर्ग, उम्र रसीदा या बीमार अफराद के लिए आसानी पैदा करना है जो खुद बैंक जाने की पोजीशन में नहीं होते या जिनके फिंगरप्रिंट्स उम्र के साथ मुधम हो चुके हैं और बायोमेट्रिक तस्दीक में बार बार दुश्वारी पेश आती है। अगर आपके घर में वालिद साहब, वालिदा, दादा दादी या कोई और बुजुर्ग पेंशनर मौजूद है तो ये मालूमात उन तक ज़रूर पहुँचाएँ। खास तौर पर वो अफराद जो बायोमेट्रिक तस्दीक के लिए बार बार बैंक जाने की मुश्किल बर्दाश्त करते हैं, उनके लिए डिजिटल प्रूफ ऑफ लाइफ की यह सहूलत अहम साबित हो सकती है। पेंशन, बायोमेट्रिक तस्दीक, प्रूफ ऑफ लाइफ और बुजुर्ग शहरियों से मुतालिक ऐसी मालूमात आप तक बर वक्त पहुंचती रहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें। जरा एक ऐसे बुजुर्ग पेंशनर का तसव्वुर करें जिसके हाथ उम्र की वजह से कांपते हैं, उंगलियों के निशानात पहले जैसे वाजे नहीं रहे, या कोई ऐसा शख्स जो बीमारी की वजह से चल फिर नहीं सकता। ऐसे बुजुर्ग के लिए घर से निकलना, बैंक तक पहुंचना, वहां इंतजार करना और फिर बायोमेट्रिक तस्दीक मुकम्मल करना एक मुश्किल मरहला बन सकता है। अगर फिंगरप्रिंट्स बार बार फेल हो जाएं तो परेशानी मजीद बढ़ जाती है। बुजुर्ग पेंशनर को दोबारा कोशिश करना पड़ सकती है और इस पूरे अमल में वक्त और जिस्मानी मुशक्कत दोनों शामिल होते हैं। यही वो मसला है जिसे कम करने के लिए डिजिटल निज़ाम को अहम समझा जा रहा है। डिजिटल प्रूफ ऑफ लाइफ का मकसद यही है कि पेंशनर की शनाख्त और जिंदा होने की तस्दीक मोबाइल के जरिए मुकम्मल करने की सहूलत पैदा हो ताकि हर मरतबा दफ्तर या बैंक जाने की ज़रूरत कम हो सके। लेकिन यहाँ एक बहुत अहम बात समझना ज़रूरी है। सिर्फ मोबाइल फ़ोन में पाक आईडी ऐप इंस्टॉल करने से पेंशन का पूरा निज़ाम खुद ब खुद तब्दील नहीं हो जाता। असल मामला इस वक्त मुकम्मल होता है जब प्रूफ ऑफ लाइफ की तस्दीक मुताल्लिका पेंशन निज़ाम, बैंक और नादरा के दरमियान दुरुस्त तरीके से मुंसलिक हो। यानी पेंशनर के लिए यह समझना ज़रूरी है कि सिर्फ ऐप डाउनलोड करना काफ़ी नहीं, मुताल्लिका पेंशन अकाउंट और इदारे के तरीक़ाकार को भी देखना होगा। किस पेंशन अकाउंट के लिए यह सहूलत किस तरह इस्तेमाल होगी, इसकी तस्दीक मुताल्लिका इदारे के मौजूदा तरीक़ाकार के मुताबिक करना ज़रूरी है। हालिया रिपोर्ट्स में बताया गया है कि पाक आईडी ऐप के जरिए प्रूफ ऑफ लाइफ की तस्दीक और बैंकों के लिए नादरा के निज़ाम से तस्दीक का तरीका मुतारिफ किया जा रहा है। इस हवाले से डिजिटल शनाख्त को एक अहम कदम समझा जा रहा है, खास तौर पर उन बुजुर्ग अफराद के लिए जिन्हें रिवायती बायोमेट्रिक तस्दीक में मुश्किलात का सामना रहता है। ये मालूमात उन खानदानों के लिए भी अहम है जहां कोई बुजुर्ग पेंशनर मौजूद है। अगर वालिद साहब, वालदा, दादा दादी या कोई और बुजुर्ग पेंशनर खुद मोबाइल इस्तेमाल नहीं कर सकते तो खानदान के करीबी अफराद उनकी मदद कर सकते हैं। नादरा की जानिब से पहले ही ये बताया जा चुका है कि ऐसे बुजुर्ग अफराद जिन्हें बायोमेट्रिक तस्दीक में मुश्किलात पेश आती हैं, उनकी मदद खानदान के अफराद कर सकते हैं। इसका मतलब यह है कि अगर कोई बुजुर्ग खुद इस अमल को मुकम्मल करने में दुश्वारी महसूस करता है तो खानदान के अफराद इस अमल में मदद कर सकते हैं। खासतौर पर उन पेंशनर्स के लिए यह सहूलत अहम हो सकती है जिनके फिंगरप्रिंट्स बार बार फेल हो जाते हैं। उम्र के साथ उंगलियों के निशानात मधिम होने की सूरत में रिवायती बायोमेट्रिक तस्दीक मुश्किल हो सकती है। इसीलिए डिजिटल शनाख्त और जदीद बायोमेट्रिक तरीक़ों को अहमियत दी जा रही है। नादरा ने अपनी बायोमेट्रिक खिदमात में नेशनल फिंगर प्रिंटिंग का भी जिक्र किया है। इसके साथ साथ डिजिटल प्रूफ ऑफ लाइफ के हल पर भी काम किया गया है। मकसद यही है कि शनाख्त और प्रूफ ऑफ लाइफ की तस्दीक को ज़्यादा आसान बनाया जा सके। यहाँ एक बार फिर वाज़े करना ज़रूरी है कि डिजिटल सहूलत का मकसद रिवायती तरीक़ाकार को हर सूरत में फ़ौरी तौर पर ख़त्म करना नहीं समझा जाना चाहिए। पेंशनर को अपने मखसूस पेंशन अकाउंट और मुतल्लिका इदारे के मौजूदा तरीक़ाकार की तस्दीक ज़रूर करनी चाहिए, क्योंकि हर पेंशन निज़ाम में सहूलत के मुकम्मल इतलाक़ का तरीक़ा एक जैसा होना ज़रूरी नहीं। इसलिए अगर किसी पेंशनर को यह सहूलत इस्तेमाल करनी है तो उसे मुतल्लिका तरीक़ाकार की तस्दीक करना हो गई। अगर किसी बुजुर्ग पेंशनर के फिंगरप्रिंट्स काम नहीं करते तो यही वो सूरत हाल है जिसमें खुसूसी तरीक़ाकार और डिजिटल शनाख्त अहम किरदार अदा कर सकते हैं। अगर कोई बुजुर्ग मोबाइल खुद इस्तेमाल नहीं कर सकता तो ख़ानदान के अफराद की मदद इस निज़ाम के इस्तेमाल में अहम हो सकती है। पुराने तरीक़ाकार में बुजुर्ग पेंशनर को बैंक लेकर जाना पड़ता था, वहाँ फिंगरप्रिंट्स लगवाने होते थे। अगर बायोमेट्रिक तस्दीक कामयाब न हो तो दोबारा कोशिश करना पड़ती थी। ऐसे हालात में उम्र रसीदा या बीमार पेंशनर के लिए ये अमल मुश्किल बन सकता है। उसके मुकाबले में डिजिटल निज़ाम का मकसद ये है कि शनाख्त और प्रूफ ऑफ लाइफ की तस्दीक ज़्यादा आसान और कम परेशानी के साथ मुकम्मल हो सके। यही वजह है कि बुजुर्ग पेंशनर्स के लिए डिजिटल प्रूफ ऑफ लाइफ को एक अहम सहूलत के तौर पर देखा जा रहा है। सरकारी पेंशन के लिए हर 6 माह बाद प्रूफ ऑफ लाइफ या तस्दीक का निज़ाम मौजूद रहा है। इस वजह से अगर डिजिटल तरीके से यह अमल आसान हो जाए
تو ان افراد کے لیے خاص فائدہ ہو سکتا ہے جو بار بار بینک جانے کی پوزیشن میں نہیں ہوتے۔ مثال کے طور پر کوئی بزرگ بیماری کی وجہ سے بستر پر ہے، کوئی اپنے گھٹنوں کی تکلیف کی وجہ سے چلنے پھرنے میں مشکل محسوس کرتا ہے، کسی کے انگلیوں کے نشانات عمر کے ساتھ مدھم ہو چکے ہیں، کوئی بیرون ملک رہ رہا ہے۔ ایسے افراد کے لیے بینک جا کر بائیو میٹرک تصدیق مکمل کرنا آسان نہیں ہوتا۔ ان حالات میں ڈیجیٹل پروف آف لائف کا تصور صرف موبائل کی ایک سہولت نہیں بلکہ ایک عملی ضرورت کے طور پر سامنے آتا ہے۔ اس کا مقصد ایسے افراد کے لیے شناخت اور زندہ ہونے کی تصدیق کے عمل کو آسان بنانا ہے جنہیں روایتی طریقہ کار میں دشواری کا سامنا ہوتا ہے۔ لیکن بزرگ پنشنرز کو ایک اور اہم بات کا خیال رکھنا چاہیے، اپنی شناختی معلومات کسی غیر سرکاری لنک یا جعلی ایپ کے ذریعے فراہم نہ کرے۔ اگر کوئی شخص فون پر حساس معلومات مانگے تو احتیاط کرے۔ پاک آئی ڈی صرف نادرا کے سرکاری ذرائع سے حاصل کرے۔ نادرا کی سرکاری ویب سائٹ کے مطابق پاک آئی ڈی موبائل ایپ اینڈرائیڈ اور آئی او ایس دونوں کے لیے دستیاب ہے، اس لیے کسی غیر سرکاری ذریعے یا نامعلوم ایپ پر اعتماد کرنے کے بجائے نادرا کے سرکاری ذرائع کو ترجیح دینا ضروری ہے۔ اگر آپ کے فنگر پرنٹس کا مسئلہ ہے، اگر بینک جانا مشکل ہے یا عمر اور بیماری کی وجہ سے بائیو میٹرک تصدیق میں دشواری پیش آتی ہے تو ڈیجیٹل پروف آف لائف کی یہ سہولت آپ کے لیے اہم ثابت ہو سکتی ہے۔ لیکن اس کے ساتھ یہ بات بھی ذہن میں رکھیں کہ ہر پنشن اکاؤنٹ اور متعلقہ ادارے کا موجودہ طریقہ کار الگ ہو سکتا ہے، اس لیے اپنے مخصوص پنشن اکاؤنٹ کے حوالے سے متعلقہ ادارے کے طریقہ کار کی تصدیق ضرور کریں۔ اگر آپ کے گھر میں کوئی بزرگ پینشنر ہے تو اسے یہ معلومات ضرور بتائیں۔ بعض اوقات ایک چھوٹی سی معلومات کسی بزرگ کے لیے بڑی پریشانی کم کر سکتی ہے، خاص طور پر وہ پینشنرز جو فنگر پرنٹس کے مسئلے کی وجہ سے بار بار بائیو میٹرک تصدیق میں ناکامی کا سامنا کرتے ہیں، ان کے لیے ڈیجیٹل شناخت کے طریقے اہم ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ پینشن میں اضافے کی اطلاعات، بائیو میٹرک تصدیق، پروف آف لائف، لائف سرٹیفکیٹ اور حکومت کی نئی سہولیات سے متعلق اہم معلومات آپ تک بروقت پہنچتی رہیں تو ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے گھر کے بزرگوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں۔ ٹیکنالوجی کے ذریعے بزرگ پینشنرز کے لیے شناخت اور پروف آف لائف کی تصدیق کو آسان بنانے کی کوشش ایک مثبت سہولت کے طور پر دیکھی جا رہی ہے، خاص طور پر وہ لوگ جو اپنی عمر، بیماری یا بائیو میٹرک مسائل کی وجہ سے بینک جانے میں مشکلات محسوس کرتے ہیں، ان کے لیے ایسا ڈیجیٹل طریقہ کار اہم ہو سکتا ہے۔ نادرا بھی ڈیجیٹل شناخت اور جدید بائیو میٹرک طریقوں کے ذریعے اپنی خدمات کو آگے بڑھا رہا ہے۔ پاک آئی ڈی موبائل ایپ کے ذریعے شناختی خدمات فراہم کرنے کے ساتھ ڈیجیٹل پروف آف لائف کے حل پر بھی کام کیا گیا ہے۔ اس پورے معاملے میں سب سے اہم بات یہی ہے کہ پینشنر صرف ایپ انسٹال کر کے یہ نہ سمجھیں کہ پینشن کا پورا نظام تبدیل ہو گیا ہے۔ اصل تصدیق متعلقہ پینشن نظام، بینک اور نادرا کے درمیان طریقہ کار کے مطابق ہوگی، اس لیے مخصوص پینشن اکاؤنٹ کے حوالے سے موجودہ طریقہ کار کی تصدیق ضروری ہے۔ اسی طرح کسی نامعلوم شخص، غیر سرکاری لنک یا جعلی ایپ کو اپنی شناختی معلومات فراہم نہ کرے۔ پاک آئی ڈی صرف نادرا کے سرکاری ذرائع سے حاصل کریں اور کسی بھی ڈیجیٹل عمل میں اپنی شناختی معلومات کے حوالے سے احتیاط کریں۔ اگر آپ کے گھر میں والدین یا دادا دادی میں سے کوئی پینشنر ہے اور اسے بائیو میٹرک تصدیق کے لیے مشکلات پیش آتی ہیں تو اس معلومات کو ان تک ضرور پہنچائیں۔ اگر وہ خود موبائل استعمال نہیں کر سکتے تو خاندان کے قریبی افراد ان کی مدد کر سکتے ہیں۔ مختصر طور پر دیکھا جائے تو ڈیجیٹل پروف آف لائف کا مقصد بزرگ پینشنرز کے لیے شناخت اور زندہ ہونے کی تصدیق کو آسان بنانا ہے، خاص طور پر ان افراد کے لیے جو عمر، بیماری، فنگر پرنٹس یا بینک جانے کی مشکل کی وجہ سے پریشان ہوتے ہیں۔ پاک آئی ڈی موبائل ایپ کے ذریعے شناختی خدمات اور ڈیجیٹل پروف آف لائف کے حل پر کام کیا جا رہا ہے، لیکن صرف ایپ انسٹال کرنا کافی نہیں۔ متعلقہ پینشن نظام، بینک اور نادرا کے درمیان موجودہ طریقہ کار کی تصدیق ضروری ہے۔ اگر فنگر پرنٹس بار بار فیل ہوتے ہیں، بینک جانا مشکل ہے یا بائیو میٹرک تصدیق میں دشواری آتی ہے تو اس ڈیجیٹل سہولت کے بارے میں معلومات رکھنا فائدہ مند ہو سکتا ہے۔ تاہم کسی بھی غیر سرکاری ایپ یا لنک سے اپنی شناختی معلومات شیئر نہ کریں۔ اگر آپ کو یہ معلومات مفید لگی ہیں تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے بزرگوں اور دوسرے پینشنرز کے ساتھ شیئر کریں اور اپنی رائے کامنٹ میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ پہلی مرتبہ ہمارے چینل پر آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، کیونکہ پینشن، بائیو میٹرک تصدیق، پروف آف لائف اور دیگر ضروری معلومات آسان الفاظ میں آپ تک پہنچائی جاتی رہیں گی۔ بزرگ پنشنرز نے اپنی زندگی کا ایک بڑا حصہ ملک اور اداروں کی خدمت میں گزارا ہے۔ ان کے لیے ٹیکنالوجی کی مدد سے ایسا نظام بنانا جس سے بار بار بینک جانے کی مشکل کم ہو، یقیناً ایک اہم سہولت ہو سکتی ہے۔ یہ معلومات دستیاب رپورٹس اور فراہم کردہ معلومات کی بنیاد پر پیش کی گئی ہیں۔ متعلقہ پنشن اکاؤنٹ اور ادارے کے موجودہ طریقہ کار کی تصدیق کرنا ضروری ہے۔ اگر متعلقہ اداروں کی طرف سے کوئی نیا سرکاری طریقہ کار یا تصدیق سامنے آتی ہے تو اسی کے مطابق عمل کیا جانا چاہیے۔ اگر آپ کے گھر میں کوئی پینشنر موجود ہے تو اس ویڈیو کی معلومات اس تک ضرور پہنچائیں۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں بتائیں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ تعالی ہمارے تمام بزرگوں کو صحت، عزت اور آسانی عطا فرمائے۔ شکریہ۔